अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम हरकात हमने पढ़ ली थी। आज हम इंशाल्लाह हुरूफ मद्दा पढ़ेंगे। हरकात को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि हमने पढ़ा था कि हरकात जब पढ़ते हैं तो सिर्फ होंठों को अलग करने से, जैसे बा जबर ब ऐसे पढ़ा जाएगा। जेर हम पढ़ेंगे जैसे जब हम नीचे वाली थोड़ी थोड़ी की जो नीचे वाला जो जबड़ा है हमारा, उसको हम नीचे की जानिब हरकत देंगे तो बा जेर बी ऐसे सुनाई देगी आवाज, और इंग्लिश के अल्फाबेट ई की तरह इसकी आवाज होगी। पेश के लिए मुकम्मल होठों को गोल करेंगे और सीटी के अंदाज में गोल किया जाएगा तो आवाज आएगी बू बू, बा पेश बू। अब आते हैं हम हुरूफ मद्दा की तरफ। हुरूफ मद्दा इन हुरूफ की एक्सटेंशन, इन हरकात की एक्सटेंशन होती है, यानी इसको हम बड़ा लंबा करते हैं एक तरह से। किस तरह से? हुरूफ मद्दा 3 है, इनको मद्दे असली भी कहते हैं। क्यों कहते हैं मद्दे असली? असली इस वजह से कहते हैं क्योंकि अपनी असली मिकदार के मुताबिक पढ़ी जाती है। क्या मतलब होता है इसका? असली मिकदार इनकी 2 काउंट्स यानी 2 हरकात पर होती है, यानी डबल हरकत। एक जबर अगर है तो 2 मरतबा जितनी देर में जबर पढ़ा जाएगा उतना लंबा जो है वो अलिफ मद्दा होगा। और इसी तरह आगे हम पढ़ते जाते हैं। अभी पहले हम इनके नाम देख लेते हैं, चाहे वसलन पढ़े जाएं या वक्फन। वसलन और वक्फन इनकी मिकदार सिमिलर रहेगी, सेम रहेगी, इनको फिर हम छोटा बड़ा नहीं कर सकते। अलिफ मद्दा, अलिफ मद्दा कौन सा होता है? जिसमें देखें ये खालिदिन, जिसमें अलिफ से पहले, ये जो अलिफ है इससे पहले जबर हो। वाव मद्दा कौन सा होता है? वाव मद्दा वो होता है जिसमें वाव साकिन से पहले पेश हो। याए मद्दा कौन सा होता है? जिसमें या साकिन से पहले जेर हो, जैसे आतीना, इसमें ती, कौलू में लू, और खालिदिन में खौ। ये आपके अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और याई मद्दा बन गए। समझ आ रही है? आगे देखिए, खड़ा जबर, खड़ा जबर जो है वो खड़ा जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश इन हुरूफ मद के कायम मुकाम होते हैं। ये यानी कि ये खड़ा जबर जो है अलिफ मद्दा के कायम मुकाम होगा, खड़ी जेर जो है वो याई मद्दा के कायम मुकाम होगा, उल्टा पेश जो है वो वाव मद्दा के कायम मुकाम होगा। कायम मुकाम का क्या मतलब होता है? कि जैसे आप समझिए कि जब कोई इंसान, जैसे आप फर्ज करें कोई एक टीचर जो है वो छुट्टी पे चली जाती है, तो फिर उसकी जगह कोई और टीचर ले लेती है और वो फिर उसकी जगह बच्चों को पढ़ाती है, तो वो उस वक्त कायम मुकाम टीचर कहलाती है। यानी वो उसकी जगह तो ले लेती है और उसका काम भी कर रही होती है उसी के जैसा, लेकिन वो खुद वो नहीं होती है, यानी उसको कहते हैं कायम मुकाम। तो ये अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और याई मद्दा के कायम मुकाम होते हैं, खड़ा जबर, उल्टा पेश और खड़ी जेर। और दूसरी बात, एक और चीज नोट कर लीजिए कि ये तीनों हरकात, ये तीनों जो हरकात हैं, खड़ा जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश, ये सिर्फ इंडो पाक के मुसहफ में मौजूद होता है कुरान के अंदर, और उस्मानी मुसहफ में नहीं होते। उस्मानी मुसहफ में किसी और स्टाइल से जो है वो मौजूद होता है। वो हम पिछली क्लास में थोड़ा सा डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें मैंने आपको बताया था कि वहाँ जो खड़ा जबर होता है वो खड़ा जबर नहीं होता, बेसिकली वो अलिफ खंजरिया कहलाता है और वो जबर के साथ ही मौजूद होता है। और खड़ी जेर बस सिर्फ एक ही जगह पे पाई जाती है, वो आती है मजी रेहा वाले जो लफ्ज है ना, वहां पर। और उल्टा पेश तो होता ही नहीं वहां पे, वहां पर एक छोटा सा हरफ सगीरा वाव लिखा हुआ होता है साथ में पेश के, जिससे पता चलता है कि ये वाव मद्दा है। इवन उल्टा पेश के लिए, सॉरी वाव मद्दा नहीं, उल्टा पेश के लिए। और खड़ी जेर में भी इसी तरह शायद जेर, बस यही खड़ी जेर मेरे ख्याल होती है, या होती है तो मेरे ख्याल जेर या के साथ होती है। ये मैं देख लूंगी, मैं फिर तो आपको बताती हूँ कंफर्म करके। यानी सिर्फ लिखाई का फर्क है, ये एक ही चीज है। यहाँ तक बात समझ आ गई? अब हम देखेंगे कि इनकी इनकी जो मिकदार है वो आप नोट कर लीजिए कि 2 काउंट्स तक इनको लंबा करेंगे। जितना जितना हम
ہم زبر کو صرف ختم کر دیتے ہیں نا صرف ہونٹوں کے سیپریشن پہ، تو تھوڑا سا بڑا، جیسے ہم نوالا لینے کے لیے جتنا منہ تھوڑا سا کھولتے ہیں اتنا، بہت زیادہ بھی نہیں کھولنا، اتنا بھی نہیں کہ بالکل ہی زیادہ بڑا ہو جائے، بہت زیادہ بھی نہیں بہت چھوٹا بھی نہیں. تو یہ ہمارے حروف مد ہے، اور یہ ہم نے لاسٹ ٹائم جو ہے وہ تھوڑا سا ڈسکس کیا تھا اس سائٹ کے ساتھ جو میں نے آپ کو بتائی تھی. ایک منٹ دکھاتی ہوں آپ کو. اس والی سلائڈ میں جیسے دیکھیے جلسا، جلسا کے فوراً بعد یہ کیا ہے؟ جا لسا. تو جا لسا اتنا لمبا کریں گے الف مدہ کو. اسی طرح آگے سمیع کے ساتھ ہے سمی، اور پھر آگے اگر آپ اس کے آواز کسی کو نہیں آ رہی ہے کیا؟ صوفیہ کو بھی آواز نہیں آ رہی ہے اور ڈاکٹر شرمین کو آواز نہیں آ رہی، پلیز چیک کر لیجئے ان کا وہ تو نہیں، مائک ہی تو نہیں ایسا کہ آف ہوا ہوا ہو. ہاں ایک دو اسٹوڈنٹس ہیں، انوشا محفوظ اور ایک کوئی اپنے فون کے وہاں سے. انوشا نے تو صحیح کر لیا ہے، آواز کلیئر ہے، ٹھیک ہے. تو آپ اپنا کنیکشن دیکھ لیں پلیز، آپ دوبارہ سے جوائن کر لیں تو ہو سکتا ہے ٹھیک ہو جائے. لکھ کے بتا دیں ان کو. اچھا حزینہ، حزینہ میں دیکھیے، حزینہ میں حزین، حزینن اس طرح کر کے، تو یہ ہو جائے گا آپ کا یائی مدہ. اور پھر فل، فول ایسے کر کے، فولن، بلکہ فول نہیں فولن. اچھا ایک چیز اور میں آپ کو بتاؤں، کسی نے ہینڈ ریز کیا کوئی بات کرنی ہے؟ جی تحسین. جی میم مجھے یہ پوچھنا تھا، ابھی آپ نے یہ جو پڑھا رہی تھی حروف مدہ اور قائم مقام، میم اس کی بات تو سمجھ آ گئی میم. جو الف صغیرہ اور واو صغیرہ اور یا صغیرہ یہ بھی سیم چیز ہے؟ ہاں وہ عثمانی مصحف میں ہوتے ہیں، جو مکہ والا مصحف ہوتا ہے نا اس میں ہوتے ہیں، جی کیونکہ جی آپ لوگ تو انڈو پاک کا مصحف یوز کرتے ہیں، تو اس لیے میں جی جی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جا رہی ہوں، کہیں کنفیوژن نہ ہو جائے. لیکن جو لوگ اگر انڈو ٹھیک ہے پاک کا مصحف یوز کرتے ہیں تو ان کو اندازہ ہوگا کہ میں کیا کہہ رہی ہوں، ٹھیک ہے، اس لیے میں نے بہت زیادہ ٹھیک ڈیٹیل. ہے. چلیں اب آج میوٹ کر لیں. اچھا اب ہم اس میں نا ایک چیز دیکھیں گے کہ دیکھیں جب ہم حروف مدہ کی بات کرتے ہیں نا، تو حروف مدہ جب ہم پڑھتے ہیں، ایک منٹ میں آپ کو نکالتی ہوں پیج نمبر، ہم تھوڑی پریکٹس کو بھی دیکھتے ہیں نا ساتھ ساتھ. یہ دیکھیے قرآن کی سلائڈ شیئر ہو گئی ہے نا؟ عظما فرحان کا بھی مسئلہ حل کر دیں. اچھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اب یہاں دیکھیے کچھ حروف ہیں، جیسے کہ فرض کریں یہاں پر ہاذا، ہاذا یوم الفصل. اب کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی آیتیں تو اتنا آپ کو محسوس نہیں ہوگا، لیکن فرض کریں بہت لمبی آیت ہو، فرض کریں آپ ویل للمکذبین ہاذا، یہ فرض کریں یہاں سے لے کے یہاں تک پوری لمبی آیت ہے، اور میں یہاں وقف نہیں کر رہی ہوں، وقف نہیں ہے، فرض کریں یہاں پر وقف نہیں ہے، تو میں پڑھوں گی اس طرح سے وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ هَذَا. یہ ہا کھڑا زبر ہے، ٹھیک ہے، اور ذا جو ہے الف مدہ ہے. اس کو میں نے کتنا لمبا، دونوں کو کتنا لمبا کر کے وقف کیا؟ 2 کاؤنٹس پر. ہا ذا کو میں نے 2 کاؤنٹس پہ وقف کیا، جتنا میں نے ہا پڑھا ہے. ہا میں وصلن پڑھ رہی ہوں نا، کیونکہ درمیان میں وصل کا معنی ہوتا ہے ملا کے پڑھنا، جہاں پہ ہم، اور وقف اس کا اپوزٹ ہوتا ہے، یعنی جہاں وقف کر دیتے ہیں ہم. اب جب میں اس کو آگے پڑھوں گی، ہاذا کو ملا کے آگے پڑھوں گی، تب بھی میں اس کی اتنی ہی مقدار پہ پڑھوں گی اس کو. ہاذا یوم الفصل. پھر پڑھتی ہوں، سنیں وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ. ٹھیک ہے، اس طرح سے اس کی مطلب یہ میں آپ کو جو میں کہہ رہی ہوں نا کہ اس کی مقدار وصل اور وقف دونوں صورتوں میں برابر ہوگی، تو یہ اس طرح سے برابر ہوگی. ٹھیک ہے، کہ یہ وصل میں نے وقف کب کیا؟ جب میں نے ہاذا پہ روک دیا، یہ میں نے ہاذا وقف کیا اسی فارم میں، اور جب میں ملاؤں گی تو ہاذا یوم الفصل سیم وہی مقدار پہ میں واپس ملا لوں گی. ٹھیک ہے جی. خدیجہ ہینڈ ریز کیا، کچھ کہنا ہے؟ السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. ہاں باجی یہ پوچھی تھی، جب مطلب رکیں گے تبھی بھی 2 مقدار کھینچیں گے، اور جب کنٹینیو کریں گے تبھی بھی 2 مقدار ہی کھینچیں گے نا؟ وفسن اور بافنن کچھ بولتے نا آپ.
दोनों सेम ही होएगा ना बाजी? हाँ जी, दोनों सेम पढ़ेंगे। जब हम पढ़े ना जैसे वही लुई यौमइदिल लिल मुकद्दिबीन हादा, हाँ, ऐसे कोई लंबी जज़ाकल्लाह आयत खैर। में देखूं, देखें आप कोई लंबी हाँ, आयत जज़ाकल्लाह खैर। नहीं आई। अच्छा जरा अजान हो रही है, मैं 2 मिनट रुकूंगी। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अब यहाँ देखिए आयत नंबर 20 में देखिए, अब ये थोड़ी बड़ी आयत है ना, इसमें ज्यादा वाज़ेह समझ आएगा आपको। देखें अगर मैं यहाँ पर वक्फ करती हूँ, इन्ना रब्बक यअलमु अन्नका तक़ूमु अदना। अब ये देखिए खड़ा जबर अलिफ मद्दा के कायम मुकाम है, 2 काउंट पर ही इसको वक्फ किया जाएगा। जब मैं इसे आगे मिलाऊंगी तो अन्नक तक़ूमु अदना मिन सुलुसयिल लैली व निस्फ़ह। ठीक है, तो अदना की काउंट वक्फ करते वक्त भी ना की काउंट उतनी ही थी, 2 काउंट, और जब हमने वसल मिला के पढ़ा तब भी 2 काउंट ही थी। इसी वजह से इसको मद्दे असली कहते हैं। ठीक है, कि ये मद जो है ये हमेशा असली मिकदार पे वक्फ होती है, असली मिकदार पे वसल होती है, इसको कहते हैं मद्दे असली। अब दूसरी बात समझ लीजिए, अगर इन हुरूफ मद्दा के फौरन बाद साकिन असली साकिन या आरजी साकिन आ रहा होता है, उमूमन आरजी साकिन आता है। आरजी साकिन किसे कहते हैं? कि जो असल में तो साकिन नहीं होता कुरान मजीद में, हम उसको खुद से साकिन करके पढ़ते हैं। जैसे जैसे ये लफ्ज है आपका ये कुरान, मा तयस्सर फक़रऊ मा तयस्सर मिनल कुरान। तो ये कुरान में खड़ा जबर है, खड़ा जबर किसके कायम मुकाम है? अलिफ मद्दा के, अलिफ मद्दा के कायम मुकाम है। तो इसके फौरन बाद हमारे पास नून जेर है, लेकिन जब मैंने वक्फ किया तो इस नून जेर को मैंने आरजी तौर पर टेम्परेरीली साकिन कर दिया। इसको आरजी मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जेर मिट तो नहीं गई ना, जेर तो मौजूद है। परमानेंट साकिन वो होगा जो कि कुरान मजीद में ऑलरेडी साकिन की फॉर्म में मौजूद होगा, जैसे ये नून, ये लन, अन और लन, ये ऑलरेडी मौजूद है। अब यहाँ पर वक्फ करेंगे तो ये वसल में भी ऐसे ही पढ़ा जाएगा, सही है ना, अन और लन। अब फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए जब हम इसको वक्फ करेंगे तो अब हम इसको 2 हरकत पे वक्फ नहीं करेंगे, हम इसको तकरीबन 4 या 6 हरकत पे वक्फ करेंगे। हमारे पास चॉइस है कि या तो हम 4 हरकत लंबा करके वक्फ करें या हम 6 हरकत लंबा करके वक्फ करें। लेकिन अगर हम 4 हरकत को चूज करते हैं तो फिर हम पूरी तिलावत जितनी भी हम उस वक्त बैठ के कर रहे होंगे तो हमें 4 हर वक्फ इस तरह का वक्फ जो आ रहा होगा मद के बाद जो साकिन हर्फ आ रहा होगा, तो इस मद को इसकी मिकदार जो है हमें 4 ही रखनी होगी। अगर हमने 6 पे वक्फ स्टार्ट किया है तो हम फिर सारे पे 6 वक्फ का स्टार्ट करेंगे। और ये हम कहाँ से डिफाइन करेंगे? जब हम तआवुज़ और तस्मिया पढ़ रहे होंगे। जब हम तआवुज़ और तस्मिया पढ़ते हैं तब भी तो हम जो है एक वक्फ करते हैं ना, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये जो रजीम पे मैंने वक्फ किया है वो मैंने लंबा करके वक्फ किया। इसी तरह यहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो ये हीम जो है ये मैं 4 हरकत तक लंबा करूंगी। अब स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि जब वो ज्यादा लंबा लंबा, हम जिस तरह से रहीम को लंबा करते हैं ना, वो क्या करते हैं, ला को भी लंबा करते हैं और माँ को भी लंबा कर देते हैं। और ये इनको फिर ये मतलब ये चीज क्लियर नहीं हो पाती कि हम हीम को क्यों लंबा कर रहे हैं, रहीम में हीम को और माँ और ला को कितना लंबा करना चाहिए। तो ये बात समझ लीजिए कि अलिफ खड़ा जबर जो है वो अलिफ मद्दा के कायम मुकाम होता है, ये 2 हरकत से ज्यादा लंबा नहीं होगा। बिस्मिल्लाही, बस इतना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऐसे नहीं पढ़ना कि इतना इतना लंबा कर रहे हैं कि बस किए जा रहे हैं। 2 हरकत, इसको कहते हैं मद्दे असली, कि ये 2 हरकत से ज्यादा लंबा नहीं होगा किसी भी हाल में। जब लंबा होगा तो वो क्या हाल होगा, उसका हाल ये है कि उसके फौरन बाद एक साकिन हर्फ आ रहा है जो कि आर्जी तौर पे वक्फ किया जा रहा है, इस वजह से इसकी मिकदार लंबी हो रही है। लेकिन ये फिर मद्दे असली पे वक्फ नहीं हो रहा, वक्फ इस मीम पे हो रहा है, इस वजह से ये लंबा हो रहा है। ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई आपको? अगर किसी को नहीं हुई है क्लियर या कोई भी कोई सवाल है तो वो अपना हैंड रेज करके मुझसे पूछ सकता है। जी नजिया, जी नजिया।
میم یہ جو الرحمن الرحیم میم کے اوپر جو وقف ہو رہا ہے یہ آیت کے اختتام پہ، یہ کون سا وقف کہلاتا ہے جس میں آپ 4 حرکت تک پڑھ سکتے ہیں، 4 کاؤنٹ تک پڑھ سکتے ہیں؟ کیا بولا اس سے پہلے، کیا بولا، کون سا مت میم کیا؟ یہ الرحیم پہ میم پہ جو ہم وقف کر رہے ہیں یہ کون سا وقف کہلاتا ہے جس پہ آپ 4 کاؤنٹ تک آپ لمبا کر سکتے اگر ہیں میں اس نے کو؟ اس مت کا اس وقف کو کہتے ہیں وقف ہی کہتے ہیں بس فی الحال. اس کا ایک مد کا نام ہوتا ہے، مد کا نام جی، ہوتا ہے مد عارض للسکون یا مد مد آ عارض ٹھیک ہے، وقفی. عارض کا مطلب ہے ٹھیک ہے، عارضی سے عارض، اور مد تو مد ہی ہے، مد ہے عارض عارضی، اور وقفی وقف کی وجہ سے. تو مد مد عارض عارض وقفی وقفی، اور للسکون، ٹھیک پورا لمبا نام ہے اس کا. مد ٹھیک ہے عارض وقفی میم، للسکون، یعنی سکون کی وجہ سے جو عارضی مد بن رہی ہے یہ وہ ہے. اس کی مقدار 2 حرکت، 4 حرکت اور 6 حرکت ہوتی ہے. اگر آپ 2 حرکت کو چوز کرتے ہیں یا تو وہ زیادہ خوبصورت نہیں سنائی دیتی. اب جیسے میں جلدی سے پڑھ لوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا المزمل، تو وہ ایک ہمیں فیل نہیں آتی. ہماری فیل آتی تھوڑا سا لمبا کر کے وقت کریں تو مزہ آتا ہے ترتیل میں. تو ہم اس کو 4 حرکت کو میں پریفر کرواتی ہوں اپنے اسٹوڈنٹ سے بھی کہ 4 حرکت تو کم از کم ہونی ہی چاہیے. 6 حرکت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے اور پھر وہ ہم مینٹین نہیں کر پاتے، اس وجہ سے 6 حرکت کو جو پریفرڈ نہیں ہوتی. 4 حرکت کر سکتے ہیں، 2 حرکت کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں 4 حرکت کریں. ٹھیک ہے، اس سے خوبصورتی بھی آتی ہے، پڑھنے میں مزہ بھی آتا ہے. تو یہ آپ کا جو ہے ہو گئی آج ہماری مد کی ڈیفینیشن. واپس آتے ہیں اپنی ڈیفینیشنز پر. تو آپ مجھے بتائیں، اب آپ لوگوں سے میں پوچھوں گی، آپ لوگ صرف ہینڈ ریز کریں گے اور میں آپ لوگوں سے پوچھوں گی. اور ایسا نہیں ہے کہ جو لوگ ہینڈ ریز نہیں کریں گے میں ان سے نہیں پوچھوں گی. چلیں جی، حروف مدہ کتنے ہیں؟ میں نے اسکرین ہٹا دی. جی شاباش. خدیجہ بتائیے. جی خدیجہ، حروف مدہ کتنے ہیں؟ باقی تو 3 ہے باجی حروف مدہ، شاباش. کون کون الف سے ہیں بتائیے خدیجہ. یا مدہ، الف مدہ، واو مدہ. شاباش، بارک اللہ فیک. خدیجہ مجھے بتائیں کہ الف مدہ کون سی حرکت کے قائم مقام ہوتا ہے؟ الف مدہ 2 الف مدہ، دو الف کے برابر کھینچنا ہے اس کو، نہیں، 2 الف اور نہیں بولیں گی. 2 الف کا مطلب ہو گیا 4 حرکت. ایک الف 2 کو، حرکت تک کھینچنا ہے، ہاں 2 2 حرکت. حرکت، نہیں، 2 کس حرکت. حرکت کے برابر، کس حرکت کے قائم مقام ہوتا ہے؟ ایک حرکت ہوتی ہے نا، ایک تو زبر زیر پیش ہوتا ہے. ایک اور بھی حرکتیں ہم نے پڑھی ہیں جو ہمارے انڈو پاک مصحف میں ہوتی ہیں، جو کہ عثمانی مصحف میں نہیں ہوتی ہیں. کون سی حرکتیں ہوتی ہیں وہ خدیجہ؟ کھڑا زبر، خدیجہ کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش. آپ کو میری آواز آ رہی؟ آپ کو مجھے نہیں آ رہی آپ کی آواز.